बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, जनरल फैज हमीद इंतहाई ताकतवर तरीन शख्सियत साबित हुए हैं। फैजाबाद धरना केस कमीशन में बार बार तलब किए जाने के बावजूद जनरल फैज हमीद पेश नहीं हो रहे। अब उनके पेश न होने के बायस कमीशन कौन सा फैसला सुना सकता है और इसके अलावा कमीशन का अपना मुस्तकबिल क्या है, और फैजाबाद धरना के कमीशन जो है अब वो किन किन मजीद अहम तरीन शख्सियात, लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं मैं, अहम तरीन, किन किन अहम तरीन शख्सियात को तलब करने जा रहा है, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे पिलडाट की एक रिपोर्ट की कि जिसने इंतखाबात के हवाले से सनसनीखेज हकायक का इंकशाफ किया है, और उसके अलावा जमाइमा खान और बुशरा बीबी, इनके दरमियान आपस के मामला हैं उस कदर हो गए हैं कि बुशरा बीबी चाहती हैं कि इमरान खान किसी अरब मुल्क चले जाएं, और फिर जमाइमा और उनके बच्चों की कोशिश है कि इमरान खान को किसी भी तरीके से रिलीफ दिलवा के पाकिस्तान से बाहर निकलवा के किसी भी तरह लंदन बुलवाया जाए। और जाहिर है कि इस हवाले से वो कोशिश कर रहे हैं, वो लॉबिंग कर रहे हैं, वो लॉबिंग फॉर्म्स हायर कर रहे हैं, और अमेरिकी हुकूमत के हवाले से भी एक हद तक वो कोशिशों में मसरूफ हैं। और बुशरा बीबी क्या कर रही हैं? बुशरा बीबी बनी गाला में नहीं है। बुशरा बीबी अगर बनी गाला में नहीं है तो फिर कहाँ है, और जहां है वो किन से मुलाकातें कर रही हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे पीटीआई के उम्मीदवारों के हवाले से कि पीटीआई ने किन अहम तरीन रहनुमाओं को टिकट न देने का फैसला किया है। चाहे कुछ भी हो जाए, इनको टिकट नहीं दी जाएगी और इनको कभी टिकट नहीं दी जाएगी, बल्कि इनको पीटीआई में आइंदा एक कारकुन की हैसियत से भी नहीं बुलाया जाएगा। और ये लोग कौन हैं, इनके नाम क्या हैं, इनकी तफसीलात भी आज की वीडियो में शामिल हैं। और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इंतखाबात के हवाले से पीटीआई की फहरिस्तें कब तक मुकम्मल हो सकती हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं बले के इंतखाबी निशान के हवाले से। आपको पता है कि पेशावर हाई कोर्ट की एक सिंगल बेंच ने अपना इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुअत्तल करते हुए पीटीआई को बले के इंतखाबी निशान देने के हवाले से बाकायदा हुक्म इम्तना के साथ एक ऑर्डर जारी किया था। तो उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन को कहा गया था कि वो न सिर्फ इलेक्शन कमीशन बल्ले का इंतखाबी निशान इनको अलॉट करे, बल्कि अपनी वेबसाइट पर पीटीआई की तमाम तर तफसीलात भी जारी करे और फिर पीटीआई को सर्टिफिकेट भी जारी करे। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इस वक्त तक ऐसा कुछ भी नहीं किया, बल्कि इलेक्शन कमीशन ने जो सिंगल बेंच की रिकमेंडेशन पर एक डबल बेंच बना था, उसके हवाले से अपनी एक जो है वो अपील दायर कर दी है। और गुज़िश्ता रोज पीटीआई के वकला तो पेश नहीं हुए, लेकिन इलेक्शन कमीशन के वकला ने अपना केस पेश किया, जिसकी बुनियाद पर फिर डिविजनल बेंच ने फैसला महफूज कर लिया। उसके बाद फिर जब पीटीआई के वकला पहुंचे, यानी आज मेरे ख्याल में इस वक्त शायद केस ज़ेर समाअत हो या फिर दोपहर तक ऐसी कोई बड़ा फैसला आ सकता है, तो फैसला महफूज होने के बाद वो साहिबान जो है वो दलाल देने के लिए वहां पर पहुंचे। अब देखते ये हैं कि क्या फैसला महफूज होने के बाद भी पेशावर हाई कोर्ट का डिविजनल बेंच पीटीआई के जो वकला हैं, क्या उनसे उनके दलाल लेगा, क्या उनके दलाल सुनेगा, क्या उन दलाल को मद्देनजर रखते हुए महफूज फैसले में कोई तब्दीली कर सकता है? ये आज दोपहर तक पता चल जाएगा कि आखिर होता क्या है। ऐसा कम ही होता है कि फैसला महफूज होने के बाद फाइनल आर्ग्यूमेंट्स बाद में हो, लेकिन ये जरूर होता है कि फाइनल आर्ग्यूमेंट्स के बाद फैसला महफूज किया जाता है। तो बहरहाल बल्ले के हिसाब से आज बहुत बड़ी खबर आ सकती है। नाज़रीन, हम बात कर लेते हैं पिलडाट के हवाले से कि पिलडाट ने इंतखाबात के हवाले से कुछ हकायक बयान किए हैं, और ये हकायक मामूली नौयत के नहीं है, ये हकायक इंतहाई अहम नौयत के हैं। अब इन्होंने कहा है, ये है जी, पाकिस्तान में जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए काम करने वाली गैर सरकारी एनजीओ पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ लेजिस्लेटिव डेवलपमेंट एंड ट्रांसपेरेंसी पिलडाट ने पाकिस्तान में 2023 में जमहूरियत के मैर पर रिपोर्ट जारी कर दी है। अब रिपोर्ट में कहा गया है कि निगरान हुकूमत का तवील इक़्तिदार आइन और जमहूरियत की रूह के मुनाफी है। 2023 पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए एक और कठिन साल था। पिलडाट का कहना है कि बानी पीटीआई को डोनाल्ड ट्रंप की तरह नाअहल किया गया। बानी पीटीआई पर सबसे बड़ा इल्जाम 9 मई के वाक़यात का लगाया गया, और रिपोर्ट में कहा गया कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इदारे की मुल्क के सियासी मामलात में मुदाखलत के बारे में मुदाखलत की बात की। नवाज शरीफ के लिए एस्टेब्लिशमेंट की हिमायत दिखाई दे रही है। इलेक्शन कमीशन ने एक सियासी जमात और सुप्रीम कोर्ट के दबाव को बर्दाश्त किया। मुल्क साफ शफाफ इंतखाबात के लवाजमात पूरे किए बगैर इंतखाबात की तरफ जा रहा है। यह नाज़रीन इंतहाई अहम मामला है कि मुल्क साफ शफाफ इंतखाबात के लवाजमात
पूरे किए बगैर इंतखाबात में जा रहे हैं। पिलडाट के मुताबिक कानूनी जंग के बावजूद मुल्क में 90 रोज में इंतखाबात नहीं हो सके। पिलडाट का कहना है कि आज़ाद तजियाकारों के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने डस्का इंक्वायरी से अपनी साख को बहाल किया। उमर अता बंदयाल का बतौर चीफ जस्टिस किरदार काबिल तारीफ नहीं रहा, काबिल तारीफ नहीं बल्कि काबिल यूं समझ लें कि शर्मनाक रहा। अब रिपोर्ट में कहा गया कि मुल्क में प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया की आज़ादी में कोई बेहतरी नहीं आई, आज़ाद आवाज़ों को दबाया गया। रिपोर्ट के मुताबिक सदर आरिफ अलवी इलेक्टोरल कॉलेज के ना होने से मुस्तफीद हुए और उन्होंने पीटीआई का एजेंडा आगे बढ़ाया। उनके मुतासिब सदर होने का के काफ़ी सबूत मौजूद हैं। जी नाज़रीन, मैं वही बात है जो अक्सर मैं आपसे कहता हूँ कि ये पीटीआई के सदर हैं, ये इस मुल्क के सदर नहीं है। इस जाहिर है कि एक सदर एक गैर जानिबदार होता है, लेकिन आरिफ अलवी ऐसा जानिबदार सदर सामने आया है कि जिसने मुल्क की साख को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है। नाज़रीन, अब हम बात कर लेते हैं पीटीआई के उन रहनुमाओं की जिनके हवाले से इमरान खान ने असली तौर पर तय कर लिया है कि इन लोगों को कुछ भी हो जाए टिकट नहीं देना है और फ्यूचर में भी इन लोगों की पीटीआई में कोई जगह नहीं है, नहीं तो नहीं। अब गुज़िश्ता रोज जो चेयरमैन पीटीआई हैं अपना बैरिस्टर अली गौहर खान साहब, उन्होंने इमरान खान से तफसील से मुलाकात की, उनके सामने एक फहरिस्त रखी और ये जो नाम मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ ये नाम उस फहरिस्त में शामिल थे जिनको टिकट दिए जाने के हवाले से गौर किया जा रहा था। उसके बाद जो है इमरान खान ने किन नामों पर पक्का कांटा लगाया, पक्का वाला कांटा लगाया कि इन लोगों की हमारे पास कोई जगह नहीं है। जिनके नामों पर पक्का कांटा लगा है उनमें असद उमर साहब, आपको याद है कि ये वजीर खजाना थे इमरान खान के, जिसने खजाने का सत्यानाश करके रख दिया और पाकिस्तान को तबाह बर्बाद किया। फवाद चौधरी साहब ये वजीर इत्तलात भी रहे और ये वो शख्स हैं कि जिसने पाकिस्तान में एक बदतमीजी की, एक मिसालें कायम की और सहाफियों को थप्पड़ तक मारे। मलिका बुखारी साहब अभी तर्जमान थी और इसने टीवी चैनल्स के प्रोग्राम्स में बदतमीजी और तूफान बर्पा किए। न सिर्फ यहाँ बल्कि पीटीआई छोड़ने यानी जब इन पर दबाव आया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वही जो गंद जो मुख्तलिफ चैनल्स में बैठकर ये दूसरों पर मतलब वो करते थे, गंदगी करते थे, उन्होंने खुद अपने ही रहनुमा इमरान खान को अपनी लपेट में ले लिया और फिर इमरान खान को कहीं का भी नहीं छोड़ा। अब इनके अलावा महमूद मौलवी ये कराची के हैं और ये सोयाबीन के बहुत बड़े एक्सपोर्टर भी हैं, इंपोर्टर भी हैं, इंपोर्टर हैं बल्कि, तो इनका भी नाम इसमें शामिल है। अली जैदी वो हैं जो इमरान खान के नाजायज मामलात में भी सहूलतकार रहे। जी नाज़रीन, नाजायज मामलात में भी, यानी इमरान खान को जब सीता वाइट से मिलना होता था अमेरिका में, तो अमेरिका में अली जैदी के फ्लैट की सहूलियात उनको जो है वो मुयसर की जाती थी। इसके अलावा इमरान इस्माइल जिनको कोई नहीं जानता था और आखिरी स्टॉप लास्ट स्टॉप अडियाला, ये वो इमरान इस्माइल ने जिनको गवर्नर बना दिया गया सिंध का और वाहिद सिंध का जाहिल गवर्नर, और इज्जत रास नहीं आई और ये भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बैठा और सत्यानाश कर बैठा। इसके बाद नाम है जी फरूख हबीब साहब का। फरूख हबीब खामोश रहा, लेकिन फिर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो सब उगल दिया और ऐसा धोबी पटका मारा कि इमरान खान को तहस नहस करके रख दिया। सदाकत अब्बासी इनके हवाले से कुछ सॉफ्ट कॉर्नर है, फ्यूचर में देख सकते हैं। उस्मान डार के हवाले से भी ये बताया जा रहा है कि उनके कहने पर उनकी फैमिली के किसी और रुकन को या मेंबर को जो है वो टिकट दिया जा सकता है, लेकिन उस्मान डार को नहीं दिया जाएगा। अली नवाज अमान इसके हवाले से भी थोड़ी सी नरम गोशा है। आमिर कियानी, फयाजुल हसन चौहान को तो बिल्कुल माइनस। श्री मजारी को इसलिए आउट किया गया है कि वो अब मजीद तकलीफ बर्दाश्त करने की मुतहमिल नहीं हो सकती। अंदलीब अब्बास माइनस, मुराद रास माइनस, परवेज खट्टक पक्का काटा, महमूद खान पक्का काटा। अब पीटीआई अपनी फहरिस्त से हतमी करने जा रही है और आज पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से जो फैसला आएगा उसकी बुनियाद पर, और फिर अगर नहीं आता तो सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाएगा। और इमरान खान भी जहनी तौर पर तैयार हो चुके हैं कि हमें बल्ला नहीं चाहिए, अगर बल्ला ले लेते हो तो ले लो, हमें कोई भी निशान अलाट कर दो, पर निशान अलाट कर दो। अब इसके अलावा आइंदा 2 रोज तक इनकी फहरिस्तें मुकम्मल हो जाएंगी और फिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद वो उनके उम्मीदवारों के नाम जारी किए जाएंगे। अब नाजरीन हम आते हैं एक मतलब अहम तरीन 2 खबरें जिनका मैंने आपसे जिक्र किया। नाजरीन हकीकत यह है कि बुशरा बीबी, जमायमा खान
اور ان کا بیٹا قاسم یہ پوری طرح سرگرم ہو گئے ہیں عمران خان کو بچانے کے لیے۔ اب جہاں ایک طرف ریاست عمران خان کو پاکستان کی جیلوں میں رکھنے کی خواہاں ہے، تو وہاں پر ایک عجیب سی جنگ چھڑ گئی ہے جمائمہ اور بشرا بی بی کے بیچ میں۔ اب بشرا بی بی چاہتی ہیں کہ عمران خان کو کسی بھی طریقے سے جیل سے نکلوا کے لندن منتقل کیا جائے، اور یہ بھی ایک مطلب رائے یا تاثر پایا جا رہا ہے کہ ان کے مقدمات جو ہیں وہ بھی لندن منتقل کیے جائیں، اور بشرا بی بی کی ہر ممکن کوشش ہے کہ عمران خان پاکستان سے باہر نہ جائیں۔ اور اس حوالے سے بشرا بی بی جو اسلام آباد میں ہوتے ہوئے بنی گالہ میں نہیں ہے۔ اب اگر وہ بنی گالہ میں نہیں ہے تو پھر کہاں ہے؟ ناظرین، بنی گالہ میں نہ ہونے کے باوجود وہ وہاں کے ایک مقامی ہوٹل میں میرٹ ہوٹل میں مقیم ہے، اور وہاں پر اہم ترین اور غیر ملکی شخصیات سے ملاقاتیں کر رہی ہیں، اور ان سے عمران خان کے حوالے سے اور کیسز کے حوالے سے اور پھر جو عدالتوں کے معاملات ہیں ان کے حوالے سے ڈسکس کر رہی ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ہماری جان چھوٹ جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، لیکن جمائمہ خان جو ہے وہ اس وقت پوری کوشش میں ہے کہ مطلب امریکہ میں کچھ لابیز جو ہیں وہ ہائر کر لی ہیں، اور پھر امریکی سینٹ میں بھی ان کا اثر رسوخ ویسے بھی گولڈ سمتھ فیملی کا بہت زیادہ ہے، اور وہاں پر بھی یہ زور آزمائی کی جا رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے عمران خان کو واپس بلایا جائے۔ لیکن یہاں پر میں ایک وضاحت کرتا چلوں کہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کو جب امریکہ نے سفارشیں دیں کہ عمران خان خدیجہ شاہ، تو ان میں خدیجہ شاہ کے حوالے سے کسی حد تک سافٹ کارنر، تاہم عمران خان کے حوالے سے ایک ہی لفظ کہا گیا، ایبسولوٹلی ناٹ، قطعاً نہیں۔ اگر عمران خان کو مائنس کر دیا تو پھر سب ختم ہو جائے گا، پورا جو 9 مئی کا اسٹرکچر بنا ہوا ہے سارا ختم ہو جائے گا۔ عمران خان کو کم سے کم کسی صورت ریلیف یا مطلب وہاں سے ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے۔ اور پھر عمران مطلب ظاہر ہے بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب امریکی کانگریس مینس جو ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ سینٹ میں کون سا کردار ادا کرتے ہیں۔ جو امریکن کانگریس ہے اس میں کیا کوئی حکومتی سطح پر یا پھر قراردادوں کے ذریعے کوئی دباؤ ڈالنا چاہ رہے ہیں، اب یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اب ناظرین، ہم آتے ہیں اہم ترین خبر، جنرل فیض حمید۔ کیا جنرل فیض حمید، جنرل ریٹائرڈ فیض حمید، سابق ڈی جی ISI اتنا طاقتور ہے کہ انہیں کوئی بھی کمیشن بلائے، کوئی بھی طلب کرے، موصوف نہیں جاتے؟ ان کی وجہ شاید ادارے کی پشت پناہی بھی ہے، اور ادارے میں موجود جو سسٹم ہے وہ اس کو پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی یقیناً جنرل فیض حمید ایک مضبوط ترین ایک شخص ہے جو کسی کو خاطر میں نہیں لاتے۔ یہاں تک کہ فیض آباد دھرنا کیس کی کمیشن کے حوالے سے یہ سپریم کورٹ کے احکامات پر کمیشن بنا ہوا ہے، اور اس حوالے سے جب کمیشن نے ان کو پہلے بلایا تو بھی پیش نہیں ہوئے، اور گزشتہ روز صبح 10 بجے انہیں پیش ہونا تھا، موصوف پیش نہیں ہوئے۔ اب اس کے بعد کیا ہو سکتا ہے؟ اب جو کمیشن ہے اب وہ تیسرا نوٹس جاری کرنے جا رہا ہے۔ اب وہ تیسرا نوٹس بھی وزارت دفاع کی معرفت جائے گا جنرل فیض حمید کے پاس۔ اب وہاں پر ایک تجویز تو آپ گزشتہ شب بھی سن چکے ہوں گے کہ یہ بھی ہے کہ ویڈیو لنک کے ذریعے جنرل فیض حمید کا بیان ریکارڈ کیا جائے، لیکن کیا جنرل فیض حمید تیار ہیں اس کے لیے؟ جو کمیشن کے سامنے پیش ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ ڈرپوک ہیں۔ ان کے پاس جب وردی تھی، جب یونیفارم تھا، جب ان کے پاس منصب تھا، یہ تبھی طاقتور تھے، یہ تبھی سب کو رونتے پھرتے تھے، یہ سبھی تب کو کاٹتے اور کھاتے پھرتے تھے۔ لیکن اب جب ان کے پاس منصب نہیں ہے اور ان کی کھال اتر چکی ہے تو اب یہ بہت زیادہ ڈرپوک ہیں، اتنے ڈرپوک ہیں کہ حقائق کا سامنا کرنے کی بھی ان میں طاقت نہیں ہے۔ تو بہرحال گزشتہ روز صبح 10 بجے انہیں طلب کیا گیا تھا، موصوف نہیں ہے۔ تو اب مختلف آپشن سے ان پہ غور کیا جا رہا ہے، اور ویسے بھی جو 22 جنوری ہے وہ کمیشن کی مدت ختم ہونے جا رہی ہے، اس کے بعد پھر ان کو سپریم کورٹ میں رپورٹ بھی پیش کرنی ہے۔ اب ناظرین، کمیشن نے جو طے کیا ہے کہ مزید کن اہم شخصیات کے بیانات قلم بند کیے جانے ہیں یا کن شخصیات کو انٹرویو کرنا ہے۔ اب اس میں ناظرین یہ جو کمیشن ہے سابق IG طاہر عالم صاحب اور ایڈیشنل سیکریٹری وزارت داخلہ خوشحال خان کی سربراہی میں کام کر رہا ہے، اور اس کمیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ شہباز شریف، خواجہ آصف اور رانا ثناء اللہ، اور اس وقت کے DG رینجرز ندیم اظہر جو میجر جنرل تھے، اور پھر عمران خان، ان کو بھی کمیشن طلب کرنے جا رہا ہے، ان کے بھی بیانات قلم بند ہوں گے۔ اگر عمران خان کمیشن میں نہیں آ سکے تو پھر کمیشن اڈیالہ جیل جا کے ان کا انٹرویو کرے گا، ان کا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرے گا۔
اب اگر جنرل فیض حمید نہیں آتا تو اس کے حوالے سے ایک ضمنی رپورٹ پیش کی جائے گی سپریم کورٹ میں کہ جی ہم تو سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن اس کا جو مین اکیوزڈ ہے، جو مین کلپریٹ ہے، جس نے فیض آباد دھرنا آرگنائز کیا، جس نے جو ہے وہ کھانے آرگنائز کیے، اور جو اپنا جو ڈی جی رینجرز ندیم اظہر جو لفافوں میں پیسے ڈال ڈال کے فیض آباد دھرنا کیس کے مظاہرین میں بانٹ رہے تھے، تو اب وہ پیش نہیں ہو رہے۔ تو اس بنیاد پر اب یا تو سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی کہ ان کے وارنٹ جاری ایشو کیے جائیں، یا پھر سپریم کورٹ لا انفورسمنٹ ایجنسی یا اسٹیبلشمنٹ سے یا وزارت دفاع کے ذریعے کہا جائے گا کہ جس بندے کو پیش کریں، اور جب تک یہ پیش نہیں ہوتا تب تک کمیشن کی رپورٹ مکمل نہیں ہوتی۔ لیکن جنرل فیض حمید کو یقیناً سسٹم کی اتنی پشت پناہی حاصل ہے کہ وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتے، اس لیے اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اور یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 22 جنوری کو جب کمیٹی کی میعاد ختم ہو رہی ہوگی تو ٹھیک اسی وقت کمیشن درخواست دے گا سپریم کورٹ میں کہ جی بہت سارے حقائق ابھی باقی ہیں اور بہت سارے لوگوں کا انٹرویو کرنا ابھی باقی ہے، اور اس کے بعد پھر رپورٹ کو کمپائل کرنا بھی رہتا ہے۔ تو ایک ظاہر ہے ایک بہت بڑا اس کا کمیشن کا دائرہ تھا، تو کمیشن کی مدت میں 1 ماہ کی توسیع کی جائے، اور ابھی توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ یہ کمیشن 22 فروری تک کام کرے گا، اور 22 فروری کے بعد سپریم کورٹ میں اپنی رپورٹ پیش کر دے گا۔ اب ایسی صورتحال میں اگر فیض حمید نہیں آتے تو پھر سپریم کورٹ کیا کرے گا؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ بہت معذرت کے ساتھ چیف جسٹس قابل عزت جسٹس قاضی فائز صاحب نہیں کچھ کر سکتے۔ اگر آپ میں کچھ کرنے کی ہمت ہوتی نا تو آپ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کیس میں بھی آپ بہت کچھ کر جاتے، ٹاپ سٹی کیس میں بھی آپ بہت کچھ کر جاتے۔ فیض آباد دھرنا کیس عمل درآمد کے لیے سپریم کورٹ گزشتہ روز میں سن رہا تھا، مجھے بڑی تکلیف ہو رہی تھی، اور چیف جسٹس کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کہاں ہے، ہمارا دائرہ محدود ہے۔ سپریم کورٹ لامحدود ہے، سپریم کورٹ کے اختیارات لامحدود ہیں۔ کسی سول وزیر اعظم کو، کسی سویلین وزیر اعظم کو گریبان سے پکڑ کر ہٹانا ہو تو 1 منٹ میں آپ کے دائرہ اختیار بھی بڑھ جاتا ہے، اور آپ کی طاقت بھی بڑھ جاتی ہے، آپ کی فورس بھی بڑھ جاتی ہے، اور جب آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہو تو پھر آپ یہ کہہ گزرتے ہیں کہ ہمارے تو اختیارات ہی محدود ہیں۔ تو بہرحال یہ لالی پاپ کسی اور کو دیجیے گا، اب بہت ہو چکا۔ اب اگر جس طرح معاملات کو ہم سدھارنے جا رہے ہیں سدھار لیں، ایک بار اس تاریخ کو رقم کر لیں، تاریخ آپ کو ہمیشہ یاد رکھے گی، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ اب آگے کوئی بھی جج، جسٹس کھوسا، جسٹس ثاقب، جسٹس منیر اور اس طرح کے جسٹسز نہ بنے، جس طرح جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس مزار نیک اکبر نقوی، یہ جو گینگ ہے، ان میں سے آپ کا نام ان کی فہرست میں نہ ہو۔ پھر وقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔